बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मदीहा गुल, बाबा जानी मुझे सेब खाने हैं। चाचा ले आकर मुझे सेब तोड़ने नहीं देता। वो कहता है चल निकल यहाँ से, तेरे बाप का बाग नहीं, मुझे नहीं पता, मुझे भी सेब खाने हैं। मट्टी और बिना दरवाजे के बच्ची रोती हुई और तकरीबन भागती हुई अंदर दाखिल हुई। लटकता कई पैबंद लगा, पुराने कपड़े का थैला नुमा बस्ता कच्चे सहन में ही फेंक दिया। अकलौते कमरे में चारपाई पर बैठे उमरदीन की कमीज का दामन पकड़ कर खींचा और जिद करने लगी। बस इतनी सी बात, मैं कल ही अपनी सोनी अबीहा को सेब ला दूंगा। उठो और मिलकर खाना खा लें। नेक बख्ते 2 रोटियां और बना दे। उमरदीन ने लुकमा रखकर जिद करती बेटी को मनाया और वह अपनी सहेलियों को बताने बाहर भाग गई। आप परेशान ना हो, अबीहा अभी नासमझ और मासूम है, आज खेल के आई तो मैं उसको समझा दूंगी। उमरदीन ने बीवी की तरफ देखा और उसकी तरफ से की जाने वाली हौसला अफजाई पर मुस्कुरा दिया। ये ज़मीन सोना उगलती है और ये सोना गोरों के मुल्क चला जाता है। इस ज़मीन के बासी तो इस सोने के अहल ही नहीं, उमरदीन ने बेबसी से कहा और बाहर निकल गया। उमरदीन एक पकौड़ा फरोश है, बस्ती के करीबी सड़क पर नान पकौड़ों का ठेला लगाता है। वो सिर्फ इतना ही कमा पाता है कि 2 वक्त ही की रोटी पूरी कर सके। अबीहा उसकी अकलौती औलाद है। अपनी बेटी को वो हर सूरत पढ़ाना चाहता है। वो सरकारी स्कूल में जाती है और रास्ते में सेबों का बाग पड़ता है। ये बाग बस्ती के पिछली तरफ है। इसमें आला म्यार का सेब मौजूद है। ताहम मौसम पैदावार में इन सेबों की सूंधी सूंधी खुशबू पूरी बस्ती को अपनी हसार में रखती है। इसकी कशिश को बड़े तो बर्दाश्त कर लेते हैं, मगर बच्चों को रोकना बेहद मुश्किल होता है। बच्चे कभी सेब चुरा पाते तो कभी माली इन्हें भगा देता। ये माली चूंकि बूढ़ा और रहमदिल आदमी है और तरस खाकर सेब उतार देता है, तो उसे फारग करके नया जवान और संगदिल माली रख दिया गया। साथ में चौकीदार भी हिफाजत के लिए मुतय्यन किए। इन्हें इकदामात के बाद चोरी कम तो हो गई मगर ख़त्म ना हो सकी। उस रोज़ जब उमरदीन की बेटी ने सेब की ज़िद की तो बहालत मजबूरी वो माली के आगे हाथ फैलाने पर मजबूर हो गया। भाई एक सेब तो उतार दो, आप मुझे 100 रुपये दें, मैं आपको तोड़ के ला देता हूँ। माली मूँछों को ताव देते हुए अजली शफाकियत से बोला। भाई इतना बड़ा बाग है, अगर एक सेब किसी गरीब को दोगे तो कुछ फ़र्क तो नहीं पड़ेगा, खुदारा तुम्हारा भला करेगा। ओ गरीबों, मालिकों ने ये सेब उतारने और तोड़ने से मना किया है। ये आला किस्म की सेब तुम जैसे गरीबों के लिए नहीं, बल्कि अमीर मुल्कों के अमीर लोगों के लिए उगाए जाते हैं। अब जाओ यहाँ से और अपने बच्चों को रोक लो, क्योंकि हाजी साहब ने इस बाग के लिए 2 खूंखार कुत्ते मंगवाए हैं। परसों के बाद किसी भी वक्त पहुंच जाएंगे। उमरदीन खाली हाथ लौट आया। अगले दिन स्कूल से वापसी पर वालिदैन के मना करने के बावजूद अबीहा बाग की तरफ निकल गई और उसे झाड़ी के पास बड़ा सेब मिल गया। वो ज़मीन से उठाकर अपने बस्ते में डालने लगी कि माली देख लेता है। वो ना सिर्फ सेब छीनता है बल्कि अबीहा को मारता भी। अबीहा गारा का तमाम रुदाल उमरदीन को सुनाती है। उमरदीन बिखरे हुए शेर की तरह उठकर माली से 2-2 हाथ कर आता है। वो गरीब ज़रूर था मगर कमज़ोर नहीं था। उसके बावजूद वो उसकी बीवी रात भर सो न सके। वो अपनी महरूमियों और हसरतों को कागज़ के जहाज़ की तरह हवा में उड़ाना चाहते थे, मगर ये जहाज़ घूमकर फिर इनके पास वापस आ जाता है। माली की धमकी से उसके खून में उबाल आ गया है और बेतहाशा गालन गलौज बकता रहा। अगली सुबह उमरदीन फिर से पकौड़ों का ठेला लिए किसी गाहक का मुंतज़र था। एक तरफ उससे माली पर गुस्सा आ रहा था, दूसरी तरफ एहसास महरूमी तन बदन में आग लगाए जा रही थी। क्या था अगर वो एक सेब ले जाने देता, ज़मीन पर पड़ा वैसे भी ख़राब हो जाता। वो माली से झगड़ा भी कर आया था। सद अफसोस, गरीब की सुनता कौन है। काश वो अपनी बेटी को ढेर सारा फल लेकर दे सकता, या फिर वो किसी ऐसे घर में पैदा होती जहाँ हर किस्म के फलों से मुज़य्यन थाल उसके सामने धरा रहता। भटकती रूह में सोचों के दायरे से एक आवाज़ उसको वापस ले आई। भाई साहब, ज़रा 20 रुपए के नान पकौड़े तो मेरी बेटी को दे दो। मोटरसाइकिल सवार बाप बेटी थे।
اس کی بیٹی بھی ابیحہ کی طرح لگی، اس کے ہاتھ میں سیبوں کا شاپر تھا۔ عمر دین نے جلدی سے سر جھٹک کر 20 روپے کے نان پکوڑے کاغذ کے لفافے میں ڈال دیے، جسے وہ مزے لے کر کھانے لگی۔ موٹر سائیکل سوار نے عمر دین کو پیسے تھما دیا اور نن فانن موٹر سائیکل پہ جا اگلے ہی لمحے وہ موٹر سائیکل ٹرک سے ٹکرا گئی۔ موٹر سائیکل دور جا گری، باپ کی کسی پتنگے کی طرح کئی میٹر دور جا گرا اور بچی موٹر سائیکل کے قریب سر کے بل گری۔ عمر دین بدحواس باپ کی طرف دوڑا، وہ تو پہلے ہی مر چکا تھا۔ پھر بیٹی کے پاس آیا تو دوسری نگاہ بکھرے ہوئے سیبوں پر پڑی۔ حادثے کی وجہ سے سیب بھی بکھر گئے تھے۔ بابا جانی، اگر آج آپ میرے لیے سیب نہ لائے تو میں کھانا نہیں کھاؤں گی اور بھوکی مر جاؤں گی۔ اور فیصلہ ہو گیا۔ وہ جلدی سے سیب لفافے میں ڈالنے لگا، مبادا لوگ کٹھے ہو جائیں اور اس کے ہاتھ کچھ نہ آئے۔ جیسے ہی عمر دین سیب لے کر مڑا تو نیند بہوش لڑکی نے بند آنکھوں کے پردے کو ہلکی سی جنبش دی اور پنچر پکڑ لیا۔ ہلکی آواز کے ساتھ وہ ہلکا سا بڑبڑائی، بابا جانی، بابا۔ آنکھوں سے زندگی کے لیے اکھڑتی سانس، خون آلود وجود شاید مدد مانگ رہا تھا۔ میں ابھی آیا بیٹی۔ پھر زمین و آسمان تماش بین خون کے آنسو رویا۔ سیبوں کا وزن انسانیت پر حاوی ہوا۔ عمر دین تقریباً بھاگتے ہوئے گھر چلا آیا، ابیحا ابیحا کہتے ہوئے مٹی کے گروندے میں داخل ہوا۔ یہ دیکھ، میں تیرے لیے ایک نہیں پورے 4 سیب لائے ہوں۔ اور شاپر چارپائی پر لیٹی ابیحا کے سرہانے رکھ دیا۔ تبھی اسے احساس ہوا کہ ابیحا تو بری طرح سے زخمی ہے، سر پر پٹی بندھی ہے۔ حواس بھاگتا ہو کر آواز دی، پینو، اس کو کیا ہوا؟ دل بے قرار نے پوچھا۔ آج بھی یہ باغ سے سیب چرانے گئی تھی؟ مالی نے کتا چھوڑا اور پھر بھی مار کھاتے کتے نے ٹانگ پر کاٹ لیا اور سر پھٹ گیا۔ میں 2 پٹیاں بدل چکی ہوں مگر خون نہیں رک رہا۔ تم اس کو ہسپتال لے جاؤ۔ پینو آنسو پوچھتے ہوئے بولی۔ تبھی کسی نے عمر دین کے دل کو پکڑا اور زور سے ایک موقع پر وہ بالکل بند ہو گیا تھا، پھر چھوڑا تو مردہ دل پھر سے دھڑکنا شروع ہو گیا، اجڑا ہوا بیکار دل۔ بابا، بابا جانی، بابا۔ مالی کتا کاٹا اور نعیم بہوش ہو گئی۔ وہی خون آلود وجود، لڑکھڑاتی زبان، اکھڑتی سانسیں، یہ منظر دہرایا گیا۔ آنکھوں میں اداسی اور امید زندگی۔ تو میرا انتظار تو کرتی، دیکھ کتنے سیب لایا ہوں۔ 7 لفافے سے ایک سیب نکال کر ابیحا کو دکھا رہا تھا، مگر یہ صدا بابا کہتے تھم گئی تھی۔ سب کچھ وہی تھا، بس یہ اپنی بیٹی تھی اور وہ کسی دوسرے کی بیٹی تھی۔ بیٹیاں تو سب کی سانجھی ہوتی ہیں، وہ میری دوسری بیٹی تھی، مجھے اس کی مدد کرنے میں تعامل نہیں کرنا چاہیے تھا۔ خدا کی طرف سے بھیجی جانے والی اس آزمائش میں وہ ناکام ہو چکا تھا۔ دوسرے کی بیٹی کو ناراض کیا، خدا کو ناراض کیا، میں نے اس کو مرنے دیا۔ مالی نے میری بیٹی کو مار دیا۔ شاید مجھ میں اور مالی میں زیادہ فرق نہیں، یا خدا وہ زندہ ہو اور مجھے معاف کر دے۔ یہ سوچتے ہوئے وہ الٹے پاؤں بھاگا۔ ضمیر مسلسل کو چوکے لگا رہا تھا۔ لوگوں کے ہجوم میں راستہ بناتے ہوئے وہ اپنی دوسری بیٹی تک پہنچا۔ ایمبولینس کے سائرن کی آواز مسلسل آ رہی تھی۔ وہ ساکت آنکھیں اسی زاویے پر ساکت تھیں جس نقطے پر وہ انہیں دھتکار کر گیا تھا۔